रहीम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राजा काशिफ। प्रोग्राम है इख्तलाफ। नाजरीन, $1.1 अरब की जो दूसरी किस्त है IMF की, उसके इजरा के लिए IMF ने कड़ी शराइत रखी हैं। 39 जो है कड़ी शराइत उसके लिए रखी गई हैं, जिनमें जो है FBR को कुछ टारगेट्स दिए गए हैं। इसके अलावा ताजरों के हवाले से कुछ टारगेट्स दिए गए हैं। वज़ीर ख़जाना ने भी इस पर बहुत कुछ कहा है। जो वज़ीर ख़जाना ने मौजूदा कर्ज़ को जो कहा है कि ये जो हम मौजूदा कर्ज़ लेंगे ये हमारा इंशाल्लाह आखिरी प्रोग्राम होगा। मोहम्मद औरंगज़ेब हैं जो हमारे वज़ीर ख़जाना, उनका तो अभी तक यही कहना है। इसके अलावा सेहत और तालीम पर जो अखराजात अब तक किए गए और आइंदा जो है जो अखराजात मार्च 2025 तक किए जाने हैं, उसके हवाले से भी जो है हम अपने जो है आज के मेहमान उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे जो FBR ने जो टारगेट्स हैं वो कहाँ तक अचीव किया है। जो 39 कड़ी शराइत हैं जो रखी गई हैं IMF की तरफ से, उस पर जो है हमारे FBR वाले किस तरह उसको उसकी रिक्वायरमेंट्स फुलफ़िल करेंगे। हमारे साथ आज जो स्टूडियो में हमारे मेहमान मौजूद हैं, हमारे सीनियर तजियाकार ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद यासर शहजाद, इसके अलावा हमारे इन्वेस्टिगेशन सेल के हेड अब्दुल वहीद डोगर और हमारी जो है बरीरा सत्तार हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम यासर शहजाद आपकी तरफ आते हैं। आप ये जो $1.1 अरब की किस्त जो देने जा रहा है IMF और उसके लिए 39 कड़ी शराइत रखी है, उसमें से एक शर्त ये भी कि सिविल अफसरान और उनकी फैमिली के जो है एसेट्स वो डिक्लेयर करें और उसकी कोई डेडलाइन देने जा रहे हैं। ये क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? और एक और चीज़ में का भी मैं इसमें इजाफा अपने सवाल में कर दूं कि राइट साइजिंग, आपको पता है कि इस हुकूमत ने आते साथ ही कुछ वजारतों को दूसरी वजारतों में जम करने का अमल शुरू किया था, कुछ महकमे ख़त्म करने शुरू किए थे। तो क्या समझते हैं कि राइट साइजिंग का अमल आगे ही बेरोज़गारी है और लोगों को सरकारी मुलाजमीन को ख़त्म किया जा रहा है और कुछ वजारतों को ख़त्म किया जा रहा है और फैमिली के जो एसेट्स हैं, इन शराइत में दो चीज़ों पर ज़रा हमें थोड़ा हमारे नाज़रीन। जी काशिफ, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे दोबारा मदऊ किया। पहले तो जो IMF ने एक कड़ी जो शर्त रखती है, जिसमें उन्होंने जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी फैमिली के सासाजात जो है उसको डिक्लेयर करने का कह दिया है। और वो सबसे अहम शर्त रखी है और उन्होंने ये कहा कि सबसे पहले जब तक ये शर्त आप लोग नहीं मानेंगे तो आगे बातचीत जारी नहीं रहेगी। आप देखें कि इस टाइम ब्यूरोक्रेसी जो है उसमें हलचल पाई जा रही है, ब्यूरोक्रेसी परेशान है और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा है। आप देखें कि अरबों रुपए की जो जायदादें हैं सरकारी मुलाजमीन ने अपने रिश्तेदारों के नाम पे करवाई हुई हैं। अरबों रुपए की जो करप्शन ज़्यादा जो मरात मिले हुए हैं वो अपनी फैमिलीज़ के नाम डिक्लेयर करके ख़ुद को बिल्कुल ऐसे डिक्लेयर किया हुआ जैसे पाक साफ़ होते हैं। और IMF ने जो 39 शराइत रखी हैं उसमें सबसे अहम शराइत ही उन्होंने ये की है कि बात ही तब शुरू होगी जब हमारी ये पहली शर्त मानी जाएगी। और जो आपने दूसरी बात की कि जी जो राइट साइजिंग शुरू होने लगी, ये आपको याद है ये PTI दौर में शुरू हुई और शिबर जैदी साहब जो उस टाइम FBR के चेयरमैन थे, उन पे इतना प्रेशर पड़ा, ब्यूरोक्रेसी का इतना प्रेशर पड़ा कि ये अमल जारी ना रह सका। अब भी दोनों तरफ से जो गवर्नमेंट है वो बड़ी मुश्किलात का सामना करेगी इस शर्त को पूरा करने के लिए। ये दोनों चीज़ें ना देखें आपस में टकराव कर रही हैं। एक तरफ दोनों चीज़ों को जो IMF भी चाह रहा है कि जो ब्यूरोक्रेसी है, जो आपके सरकारी मुलाजमीन हैं वो ताबे हो जाएं IMF के, और गवर्नमेंट चाह रही है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं जो सरकारी एसेट्स जो उन्होंने चोरी बनाए हुए हैं वो FBR के ताबे हो जाएं ताकि मुल्क आगे चल सके। लेकिन अफसोस का मकाम काशिफ ये है कि हमारे मुल्क में ब्यूरोक्रेसी बहुत मजबूत रही है। मैंने देखा कि इसके ऊपर PTI दौर में बहुत बड़ा काम हुआ कि जो वजारतें हैं दूसरी वजारत में जम करके मुलाजमीन की तादाद कम की जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। जिनको माफिया मजबूत है, इनका किस वजह से ये काम मुकम्मल नहीं होता? हर दफ़ा इसका डोल डाला जाता है लेकिन पानी नहीं निकलता शायद। देखें, हर दफ़ा जो आप बिल्कुल बात ठीक कर रहे हैं, पाकिस्तान की तारीख में ये बात देखी गई है कि इस्टेब्लिशमेंट के बाद जो ब्यूरोक्रेसी इस्टेब्लिशमेंट है वो बहुत मजबूत रही है और जब उनके ऊपर अपने ऊपर कोई बात आती है तो वो सारे इख्तलाफात भुला के एक जगह पे खड़े हो जाते हैं, एक पेज पे आ जाते हैं। आप देखें कि हमारे मुल्क में रोज़ बरोज़ इतनी करप्शन बढ़ गई है कि सरकारी मुलाजमीन जो हैं, आप देखें, आप कभी मतलब माशरे के हालात देखें
کہ ان کے بچے جس جس اسکولوں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان کی بہنیں جس اسکولوں میں پڑھ رہی ہوتی ہیں، آپ ان کی شادیوں میں جائیں، آپ ان کی کہیں دعوتوں میں جائیں، آپ پریشان ہو جائیں گے کہ یار اس بندے کی سیلری اتنی ہے اور یہ اتنا بڑا اہتمام کیسے کر سکتا ہے. صحیح. اگر کہتے ہیں اللہ اللہ کر کے اگر گورنمنٹ کی آنکھ کھلی ہے اور وہ اس طرف چل رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کوئی شرائط مانے یا نہ مانے، لیکن یہ آئی ایم ایف کی جو یہ ایسٹ ڈکلیئر کرنے والی شرائط ہے نا، اس پہ ضرور عمل درآمد کرنا صاحب چاہیے. یہ جو رائٹ سائزنگ کا عمل کیا جاتا ہے، وزارتیں ختم کی جاتی ہیں، یہ ایسا کیوں، یہ پہلے کرتے ہی کیوں ایسا کہ یہ سیاسی حکومتیں ہیں جو وہ اتنی تعداد میں ملازمین کو بھرتی کر لیتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ پیپل پارٹی دور میں بہت نوازا گیا، لوگ بھرتی کیے گئے، سی ڈی اے میں بہت لوگ بھرتی کیے گئے، دوسری ہاؤسنگ منسٹری میں بہت لوگ بھرتی کیے گئے. تو یہ ہاؤسنگ منسٹری عموماً کبھی کراچی والوں کو دی جاتی ہے ایم کے ایم کو، اور کبھی مولانا صاحب کو دی جاتی ہے، تو وہ بھی اپنے لوگ بھرتی کرتے ہیں. تو اس وقت یہ عمل کیوں نہیں روکا جاتا کہ تاکہ کل کو ان کو پھر بے روزگار نہ کرنا نہیں پڑے؟ دیکھیں کاشف، جو عمل جاری ہے نا، اس میں کسی کو بے روزگار نہیں کیا جا رہا. اس عمل میں یہ طریقہ کار بنایا گیا ہے کہ جو آفیسز کا سائز ہے وہ کم کر دیا جائے گا، اور جو لوگ اضافی لوگ ہیں ان کو گھروں میں اور ان کو انہی وزارتوں میں مختلف کاموں پہ لگا دیا جائے گا. ایسا عمل نہیں ہو رہا کہ آپ کی جو بیوروکریسی ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا. ابھی جو آپ کے جو مین بیوروکریٹس، جو آپ کا 19واں اسکیل شروع ہوتا ہے، اصل جنگ وہاں پہ چل رہی ہے کہ میرے اوپر کسی اور شعبے کا جو ہے بیوروکریٹ آ کے بیٹھ جائے گا. اصل جنگ وہ چل رہی ہے. ہم نے کئی اداروں میں دیکھا ہے کہ ایک ایک افسر کو 4 چارج ملے ہوتے ہیں. تو یہ رائٹ سائزنگ کے بعد تو اس ایک افسر کو 8 چارج مل جائیں گے، وہ پرفارم کس طرح کرے گا، ادارے کس طرح گرو اپ کریں گے؟ دیکھیں آپ جو ہمارے 7 کنٹریز ہیں ان کو دیکھیں، انہوں نے اپنا 70% جو کام ہے گھروں میں آن لائن کر دیا ہوا ہے. جی. اور آپ کا جتنا بھی انہوں نے نوکریوں سے نہیں پیپر نکالا. لیس ہو گیا، ہم Yes. آج بھی پیپر پہ کام کر رہے جی ہیں. ایسے ہی ہے. اور آپ دیکھیں کہ انہوں نے نوکریاں نہیں ختم کی، بلکہ نوکریاں نکلیں، بڑھیں، اور وہ پڑھے لکھے لوگ جو ہے وہ آگے آئے. ہم دیکھیں آئی ٹی میں ہم بہت آگے ہیں، لیکن جب ہم گورنمنٹ سائز پہ جاتے ہیں تو ہم بہت کمزور ہیں. جب یہ عمل جاری ہوگا، جب یہ کام شروع ہوگا، پہلے تو آپ دیکھیں کہ اللہ اللہ کر کے اگر یہ جو ڈکلیئر والا معاملہ ہوا ہے، آپ کو یاد ہے 2017 میں بھی یہ نون لیگ کی گورنمنٹ تھی تو آئی ایم ایف نے یہ شرط رکھی تھی، لیکن ماننے کے بعد بھی اس شرط کو جو ہے وہ نہیں ہو سکا، وہ معاملات نہیں ہو سکے اور ڈکلیئر نہیں کی گئی جدادیں. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ کئی بیوروکریٹس ہیں جن کے ایسٹ ڈکلیئر کرنے کا کہا جاتا ہے، اور جب آپ ان کے اثاثاجات، مطلب جنہوں نے ڈکلیئر کرنا ہے وہ بھی وہی لوگ ہیں، جنہوں نے ڈکلیئر کروانا ہے وہ بھی وہی لوگ ہیں. بالکل ایسا ہے. ایسا ہے کہ ایک عجیب سا منظر نامہ بنا ہوا ہے. جب تک گورنمنٹ بیوروکریسی کو اپنے تابع نہیں کرے گی تب تک ملک آگے نہیں چل سکتا. ایسے ہی ہے بالکل. یاسر صاحب کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. اپنا عبدالوحید ڈوگر صاحب، آپ کی طرف ہم چلیں گے. آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ ایف بی آر کو جو ہے رواں مالی سال 12,913 ارب روپے کا ٹیکس ہدف جو ہے حاصل کرنا ہوگا. یہ کہا گیا آئی ایم ایف کی طرف سے ایک شرط ہے، اور تاجروں سے 50 ارب روپے کا جو ہے وہ ٹیکس اکٹھا کیا جائے گا. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ ہدف ممکن ہو پائے گا؟ اور صحت اور تعلیم پر انہوں نے کہا 2,863 ارب روپے جو ہے وہ خرچ کرنے ہوں گے یہاں تک. دوسری طرف اب جو آپ کا وزیر خزانہ صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ قرض کا پروگرام ہمارا آخری ہوگا، اور پہلے ہم نے صحت اور تعلیم پر 685 ارب روپے خرچ کیے ہیں، اور اس کے علاوہ ایف بی آر نے اپنا 3 ماہ کا 2,652 ارب روپے کا ہدف پورا کیا ہے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ 12,913 ارب روپے کا ہدف یہ مارچ 2025 تک پورا کر پائیں گے؟ بہت شکریہ کاشف صاحب. لیکن جو ابھی تک جو حالات چل رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں، ایف پی آر کے پاس میکنزم، وہ سوچ، وہ قابلیت نہیں ہے کہ وہ اس طرح ریکوری کر سکے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. تاجر کمیونٹی کے حوالے سے کل بھی ہم نے بات کی تھی. بہت سارے لوگ ہیں جو رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں، مطلب وہ ٹیکس دیتے نہیں ہیں، ایف پی آر کے پاس ان کا ڈیٹا ہی نہیں ہے. سیکنڈ سر، اب آئی ایم ایف نے چونکہ شرائط رکھی ہے، پھر ایف اے ٹی ایف، آئی ایم ایف اور ایف بی آر، یہ تینوں ایسے مطلب ڈپارٹمنٹس ہیں. ہمارا تو ایف بی آر ہی ہے. ان کے ذمہ بہت کچھ ہے، اور ان کی ذمہ داری جو ہے وہ جو ایلیٹ کلاس ہے
ان سے ٹیکس کلیکشن کرنا یہ سب سے بڑی رسپانسبلٹی ہے. اب آپ دیکھیں اگر ایف بی آر کا ایک انسپیکٹر کسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک کو یا کسی بزنس مین کو وہ کال کرتا ہے تو وہ پہلے ہی 3-4 سفارشیں لے کے بیٹھا ہوتا ہے. مطلب جب تک آپ کرپشن کا خاتمہ نہیں کریں گے, آئی ایم ایف نے بھی کرپشن کی بات کی ہے, تو جب تک آپ اپنے مختلف ڈپارٹمنٹس میں کرپشن کے خاتمے کے لیے کوئی کام نہیں کریں گے, جو ایف بی آر ہے. چلیے یہ تو ڈاکٹر صاحب ڈپارٹمنٹل بات ہوگی نا. اگر ہم تاجروں کی طرف آئیں گے, ان کو ہدف دیا گیا 50 ارب روپے کی ٹیکس ریکوری مارچ 2025 تک تاجروں سے وصول. یہ تاجر سے وصول ہوگا یا کنزیومر سے, میرے آپ سے وصول ہوگا؟ تاجر تو ہم سے وصول کریں گے پی او ایس لگا کے. ظاہر ہے تاجر تو اپنی جیب سے نہیں دے گا نا سر. تاجر دیکھیں, اب کوئی بھی ڈپارٹمنٹل سٹور ہے وہاں پہ آپ جائیں تو آپ کو باقاعدہ ایف بی آر کا جو بار کوڈ ہے وہ بل ملتا ہے, اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ اس کو نظر انداز کرتے ہوئے آپ کو تھما دیتے ہیں, یہ جی بل لے, لیکن وہ پرماننٹ تو نہیں ہوتا, مگر پکا بل تو نہیں ہوتا. سیل ٹیکس تو آپ کی اور میری جیب سے جائے گا. اس کے باوجود بھی ایف بی آر کہتا ہے کہ ہمارا ہدف پورا نہیں ہوتا تاجروں سے. سر جی دیکھیں, ایف بی آر, اب اس پہ میں کیا کہوں کہ ایف بی آر کو ایک کمزور انسان جو ہے نا, عام شہری تو دکھائی دیتا ہے, لیکن بڑے لوگوں سے ایف بی آر جو ہے وہ پتہ نہیں کیوں ریکوری کر نہیں پاتا, اور اس کی نیگلیجنس جو ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے. ابھی آپ اثاثہ جات کی بھی بات کر رہے تھے, اور آپ کے ناظرین کی معلومات کے لیے ایک جب ایف اے ٹی ایف کے یہ معاملات چل رہے تھے تو او ای سی ڈی یعنی کہ آرگنائزیشن فار اکنامک کوآپریشن اینڈ ڈیولپمنٹ, جی یہ وہ فورم ہے جہاں پر ایف بی آر ایز پر لا تمام 40 ممالک ہیں, اس میں 40 ممالک میں اگر کوئی بھی انسان, کوئی بھی شہری کسی بھی ملک سے اس کا تعلق ہے, وہ پراپرٹی خریدتا ہے تو پھر وہ آئی ایم ایف جو ہے, یہ جو فورم ہے, یہ ایف بی آر کو بتانے کا پابند ہے, ایف بی آر کو بتانے کا پابند ہے, اور ایف بی آر جو ہے اس پر کارروائی کر کے آگے رپورٹ کرنے کا پابند ہے. اب یہاں پر آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگوں کی بیرون ملک پراپرٹیز نکلی, لیکن ایف بی آر نے کسی کو نہیں پوچھا, مطلب کوئی کارروائی نہیں ہوئی. یہ تمام تر چیزیں آن ریکارڈ موجود ہے. لیکن جب ایف بی آر جو ہے وہ اچھا, ان ایسٹس کو اگر پکڑا جائے, ان سرکاری افسران کے ایسٹس کو, سول بیوروکریسی کے, تو میرا خیال ہے کہ رشوت میں بھی اس عمل سے کمی آ سکتی ہے. سر جی یہ فورم ہے او ای سی ڈی, یہ فورم تو آپ کو رپورٹ کر رہا ہے, وہ تو ایف بی آر کو ڈیٹا بیچتا ہے, لیکن کارروائی بھی تو ڈاکٹر صاحب اسی سول بیوروکریسی نے کرنی ہے نا, جس کے خلاف چیزیں آ رہی ہیں. تو سر اسی سول بیوروکریسی نے کرنی ہے, تو اسی اس کے لیے پھر کو علیحدہ حکومت کو ڈپارٹمنٹ بنانا چاہیے کہ ان سول بیوروکریسی کے خلاف کارروائی کی جائے, جن کے ایسٹس بیانڈ مینز نکلے, جن کے آمدن سے زائد جو ہے اثاثہ جات نکلے. کو ایسا حکومت کو ادارہ بنانا چاہیے سر. جب حکومت میں ہی ایسے لوگ موجود ہیں جن کی اپنی جو جتنی بھی پراپرٹیز ہیں ہمیں مشکوک ہیں, الزامات ہیں ان کے پراپرٹی کے, چاہے وہ لندن میں ہو چاہے پاکستان میں ہو, تو سر میرا خیال میں حکومت کو یہ جو ایف بی آر جو کارروائی کرتا ہے اسے ایک انڈیپینڈنٹ ادارے کے طور پر اپنی کارروائی کرنی دینی چاہیے, اس میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. اب کسی کی پراپرٹی باہر نکلتی ہے تو وہ اس کا کوئی نہ کوئی چاچا تایا ماما جو ہے ادھر بیٹھا ہوتا ہے منسٹری میں, ٹھیک ہے, وہ ایف بی آر کے چیئرمین کو کال کرتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں بھی اب بھی ایف بی آر کے چیئرمینس کی جس طرح تعیناتیاں ہوئی, پھر ان کے اسکینڈلز بنائے گئے, جس طرح ان کو مطلب کرپشن اسکینڈلز بھی ان کے سامنے آئے. تو جب تک آپ حکومت جو ہے وہ اداروں میں مداخلت بند نہیں کرے گی, سفارشی کلچر جو ہے ختم نہیں ہوگا, تو پھر کرپشن بھی ایسے ہوتی رہے گی سر. پھر آئی ایم ایف بھی جو ہے وہ اسی طرح ہمارے اوپر نت نئی شرائط جو ہے وہ عائد کرتا رہے گا, اور بیرون ملک جو لوگوں کی پراپرٹیز ہیں اس پر اگر ایف بی آر کو آپ آزادانہ کارروائی کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دیں گے, تو پھر فائنینشیل کرپشن کے حوالے سے جو ہے وہ دنیا میں اسی طرح ہمارا مذاق بنتا رہے گا. آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, آپ نے بہت اچھا بریف کیا ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے, جو آپ نے ایک نیا پوائنٹ ہمیں ریز کیا. بریرہ, یہ جو صحت اور تعلیم پر اخراجات کا کہا گیا کہ 2863 ارب روپے جو ہے صحت اور تعلیم پر خرچ کیے جائیں گے, اس سے پہلے وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ 685 ارب روپے تعلیم اور صحت. کہیں نظر آتا ہے آپ کو, آپ ہسپتال بھی جاتی ہیں, اسکولز میں بھی جاتی ہیں, کہیں نظر آتا ہے کہ یہ خرچ ہوئے ہیں 685 ارب روپے؟ کیا اسلام آباد کی حد تک بتا دیں کہ خرچ ہوئے ہیں؟ اسلام آباد کی حد تک مطلب وہ پرانی بسوں کو نیا پینٹ مار کے 685 ارب لگا دی. پرانی بسوں پہ یہی کہا جا سکتا ہے کہ اسی طرح وہ لگا سکتے ہیں. اگر آپ جس طرح دونوں بڑے ہسپتال جو سرکاری ہیں انہیں دیکھ لیں, پولی کلینک اور پیمس,
वहाँ आप मरीजों से जाके सवालात कर लें या उनसे देख लें, उन्हें देख लें, तो वो इसलिए आते हैं कि मतलब आजकल महंगाई आप देख लें तो इतनी है कि गरीब की 2 वक्त की रोटी मुश्किल हुई हुई है। अब वो अपनी कोई बीमारी या टेस्ट के लिए सरकारी हॉस्पिटल जाता है कि अगर उसे कोई थोड़ा वो डिस्काउंट मिल रहा है या उसकी कोई मदद हो सकती है, तो वहाँ कहा जाता है कि किसी अच्छी लेबोरेटरी या रेफर किया जाता है कि इस लेबोरेटरी से टेस्ट करवा लें या इससे करवा लें। बजीरा, आपको नहीं लगता कि जो तालीम के हवाले से बजट का कहा गया है कि 2,863 अरब रुपए तालीम, और सिर्फ चले हम इसको 50% कर लेते हैं जो तालीम पर, ये जो वालिदैन मजबूरन प्राइवेट स्कूल्स में अपने बच्चों को लाखों रुपया दे के पढ़ाते हैं, आपको नहीं लगता कि ये पैसा अगर सरकारी स्कूलों पर लगाया जाए, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ पर लगाया जाए, तो उनका म्यार तालीम इतना बुलंद हो सकता है? अक्सर लोग KPK की मिसाल देते हैं तालीम के हवाले से कि वहाँ पर म्यार तालीम काफ़ी बुलंद कर दिया गया है। प्राइवेट माफिया इसको नहीं बनने दे रहा, बनने दे रहा, या क्या ये मामला क्या है? लेकिन काशिफ, अगर सरकारी स्कूल्स पे पैसा लगाया जाएगा, उनका म्यार तालीम बेहतर किया जाएगा, तो बात तब होगी ना कि म्यार तालीम तभी बेहतर होगा जब बजट लगाया जाएगा या पैसा उस पर लगाया जाएगा। लेकिन जब पैसा ही नहीं लगाया जा रहा, स्कूल्स को इतना अपग्रेड किया ही नहीं जा रहा कि वो जो बच्चे हैं पेरेंट्स प्रेफर करें कि भी प्राइवेट की जगह उन्हें सरकारी स्कूलों में अपने बच्चे पढ़ाने चाहिए या लेकर जाना चाहिए, तो ही हो सकेगा। और जैसे कि ज़्यादातर जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको हम देखते हैं कि वो घर होते हैं और उनको तनख्वाहें मिल रही हैं। जैसा आपको क्या लगता है कि ये जो प्राइवेट स्कूल्स माफिया है वही ये इस बजट को वहाँ लगने नहीं देता सरकारी स्कूलों और कॉलेजेस में, ताकि एक गरीब आदमी भी अपने बच्चे को अच्छी तालीम दिलवा सके? देखिए, आपका जो प्राइवेट स्कूल सिस्टम है वो तमाम तर सियासतदान चला रहे हैं। आप जितनी बड़ी चेन देख लें उसके पीछे एक सियासतदान बैठा हुआ है। जब जो लोग इस करप्शन को रोकने वाले खुद ही इस बिजनेस में आ जाएंगे, देखें जो आपके सियासतदान है इसको बिजनेस समझ के चला रहे हैं। IMF तो आपको सहूलत दे रहा है ना कि आप पैसा लगाएं सेहत और तालीम पर, लेकिन IMF आपको सेहत का भी यही हिसाब है, अस्पतालों के पीछे भी बड़ा माफिया है। बिल्कुल ऐसे ही है। देखें आप जैसे अभी बरीरा ने बताया, आप जो इस्लामाबाद के 2 बड़े सरकारी अस्पताल हैं, आप बाकी शहरों के भी जो जनरल हॉस्पिटल्स हैं, आप अगर उनके हालत ज़ार देखें तो आपको रोना आ जाएगा। हम लोग टीवी में तो बहुत खूबसूरत तरीके से हमारे जो सियासतदान आके बातें करते हैं और बताते हैं कि जनाब सब अच्छे की रिपोर्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप पिम्स चले जाएं, आप पॉली क्लिनिक चले जाएं, आपके हेल्थ मिनिस्टर सोए हुए हैं, उनको पता ही नहीं है, वहाँ पे आपको अद्वियात नहीं मिलती, वहाँ पे जो आपकी एक्सरे मशीनें हैं वो ख़राब हैं, आपकी जो वहाँ पे टेस्ट की जो लैब बनी हुई है वो गैर फाल है। आप यकीन माने कि बजट ज़रूर आता है, लेकिन वो बजट जो है सिर्फ अपने ऊपर जो आका बैठे हुए उनको खुश करने के लिए लगाया जाता है। इसी तरह आपके जो प्राइवेट स्कूल्स के जो चेन्स बनी हुई हैं उसके पीछे भी सियासतदान है, ब्यूरोक्रेसी है। आप देखें कि वही अगर गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूलों में एक निज़ाम में तालीम चले तो आपकी करप्शन ख़त्म हो जाती है। आपके बच्चे जो हैं, देखें गरीब आदमी का बच्चा भी बिल्कुल अच्छी तालीम हासिल करेगा। और जो एहसास कमतरी होती है जी, ये बच्चे में हम लोगों ने डाल दी है। लेकिन पूरी दुनिया में जो आप देखें गरीब मुल्क भी है ना, उधर जो नसाब का निज़ाम है हमारे से अच्छा है। हम लोग हर चीज़ में, आप देखें हर चीज़ में सियासतदान इन्वॉल्व हैं, चाहे वो पीटीआई के लोग हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के लोग हैं, चाहे वो नून लीग के लोग हैं। आप किसी भी बड़ी चेन्स को निकाल लें, किसी स्कूल एजुकेशन सिस्टम को निकाल लें, आपको पीछे सियासतदान नज़र आ रहा होगा, आपको यहाँ कोई बड़ा ब्यूरोक्रेट नज़र आ रहा होगा, या आपको ऐसे लोग नज़र आ रहे होंगे जिस पे हाथ नहीं डाला जा सकता, जिनकी वजह से गवर्नमेंट चल रही है। बहुत शुक्रिया जैसे साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। हुकूमत में ही बैठे और हुकूमत से बाहर बैठे ऐसे तगड़े लोग हैं जो सेहत और तालीम पर काबज़ हैं, और वो नहीं चाहते कि IMF ने भी अगर कहा है तो वो 2,863 अरब रुपया सेहत और तालीम पर लगे, और ताकि गरीब आदमी को सेहत और तालीम की अच्छी सहूलतें मिलें। इस पर हम आइंदा चल के भी बात करेंगे, लेकिन हम अभी एक ब्रेक लेंगे, और ब्रेक पर से जब हम वापस आएंगे तो फेक न्यूज़ के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं उस पर बात करेंगे। अपने जो साथी हैं स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, वो उनसे हम मालूम करेंगे कि फेक न्यूज़ के हवाले से क्या अपडेट्स हैं, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।